सेल्फ मोहम्मद मुहद्दिस सिद्दीकी। आई एम फ्रॉम वाराणसी, उत्तर प्रदेश। आप वाराणसी से यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं, तो मदरसा का नाम क्या है, कहाँ पर ये मदरसा है, ये बताइएगा। आई एम स्टूडेंट ऑफ मदरसा इस्लामिया अरबिया रहीमिया फैज़ हिदायत में हुआ माफ़ी, देहरादून। मदरसे की पूरी खबर और पूरी जानकारी हम आपको दे रहे हैं, तालीम किस तरह की होती है। बात कर लेते हैं एक और जो बच्चा है हमारे साथ में बैठा है। क्या नाम हुआ, सबसे पहले इंट्रोडक्शन दीजिएगा अपना। माई सेल्फ मोहम्मद मुहद्दिस सिद्दीकी। आई एम फ्रॉम वाराणसी, उत्तर प्रदेश। आप वाराणसी से यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं, तो मदरसा का नाम क्या है, कहाँ पर ये मदरसा है, ये बताइएगा। आई एम स्टूडेंट ऑफ मदरसा इस्लामिया अरबिया रहीमिया फैज़ हिदायत में हुआ माफ़ी, देहरादून। इट्स ऑनर टू मी दैट आई हैव डन हिफ्ज़ इन इट and I am learning English, Hindi, Urdu, Math, etc. Alhamdulillah, everything is good here. For example, education, food, and stay rooms, etc. And our teachers do their best to you, and our teachers do their best to give us good manners. And inshallah, after Ramadan, Alim course will be start here. थैंक यू सो मच। अच्छा, ये जो आपने इंग्लिश में बताया है, पढ़ा है, इंग्लिश में इंट्रोडक्शन आपने मदरसे का भी दिया है, टीचर्स का भी दिया है, कहीं ना कहीं जो यहाँ पर खाने पीने की व्यवस्था है उनके बारे में भी आपने बताया। ये आपने मदरसे से ही तालीम ली है? जी। अच्छा, जैसे वाराणसी तो काफ़ी दूर है, तो वहाँ से आप यहाँ पर आते हैं, क्या उम्मीद लेकर आए थे, क्या वो उम्मीदें आपकी पूरी हुई है यहाँ पर? जी, मेरा ड्रीम था, एक गोल था, वो पूरा हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आगे कहाँ तक पढ़ाई करने का इरादा है? अभी आलिमत करने का इरादा है, हम इंशाअल्लाह फिर सोचते हैं। हमारे चैनल के माध्यम से अपने वाराणसी के लोगों को क्या कहेंगे? क्या कहेंगे, बहुत अच्छे हैं जो भी हैं, बहुत प्यार करते हैं, ऐसी बात नहीं है, और बहुत अच्छे हैं वो। घर कब कब जाते हैं आप? चले जाते हैं साल में 2 बार 3 बार। याद आती है घर वालों की? जी बहुत। क्या कहेंगे मम्मी पापा को, भाई बहनों को हमारे माध्यम से? सही कहूँगा कि यहाँ पर आप खुश हैं या अंदर से याद करते हैं, क्या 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 कहेंगे? हाँ, खुश तो हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और याद भी करता हूँ बहुत, ऐसी बात नहीं है, और मौके मौके में मिलता भी रहता हूँ। तो देख सकते हैं वाराणसी वालों, जिनके ये बच्चे होंगे, जिनका ये बेटा होगा, कहाँ तक इन्होंने तालीम हासिल की आपने देख ही लिया होगा, और मदरसे की व्यवस्था आपको दिखाई रहे हैं। तालीम की बात हम कर रहे थे, बहुत सारे मदरसों में बच्चों को तालीम दी जाती है, और तालीम जिंदगी की अहम कड़ी होती है। तालीम से ही इंसान की जिंदगी का मुस्तकबिल शुरू होता है। बहुत सारी तालीम की बातें होती रहती हैं, लेकिन हम बात करेंगे मेन टॉपिक पे मदरसों की। हालांकि मदरसों में बच्चों का रुझान, माँ बाप का रुझान हट रहा था, क्योंकि कुछ लोगों को लगता था कि मदरसों में जो है सिर्फ उर्दू या अरबी ही पढ़ाई जाती है, लेकिन मदरसे भी अपडेट हो गए हैं। मदरसों के अंदर इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, संस्कृत, हर एक भाषा जो है सिखाई जाती है, हर एक भाषा पढ़ाई जाती है। तो आदाब, नमस्कार, आप देख रहे हैं दून वार्ता टीवी हिंदी न्यूज चैनल। अपन उत्तराखंड की राजधानी देहरादून मेहू वाला माफी से नया नगर के मदरसे में हम बैठे। हमारे साथ फ्रेम में इस वक्त बैठे हैं मोहम्मद इम्तियाज, जिन्होंने आज एक बच्चे को मुकम्मल कुरान उनका सुना है एक ही बैठक में। बहुत बड़ी बात होती है एक ही बैठक में पूरे कुरान को मुकम्मल पढ़ाना, क्योंकि जो मुकम्मल कुरान है इसे पढ़ने में बहुत वक्त लगता है। यानी अगर नॉर्मल भी हम पढ़ें तो लगभग 15 दिन लग जाते हैं, लेकिन एक बच्चा उसको मुकम्मल सुनाएगा, और बहुत बड़ी बात है। बात कर लेते हैं। इम्तियाज जी, स्वागत है आपका। मेरा एक सवाल है आपको। बहुत सारे लोग हैं जो अपने बच्चों को पहले मदरसे में पढ़ाते, स्कूल में भी जाते थे, लेकिन आजकल की भाग धूल बड़ी जो जिंदगी है, टेक्नोलॉजी का है, इंटरनेट की है, उसमें लोगों के पास वक्त नहीं रहा, खास करके माँ बापों के पास वक्त नहीं रहा।
کیا مدرسوں سے لوگوں کا رجحان ہٹنے کا کیا کارن ہو سکتا ہے؟ کیا ہے آج کل جو ماحول ہے یہ بھی سے دوری ہے. لوگوں کی جہالت ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے مدرسے کے اندر پڑھائیں گے تو ہمارے بچے کے رہیں گے, ان کو روزگار نہیں ملے گا. یہ بہت سارے کے سوالات ان کے ذہن میں رہتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن شریف کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تو جو سب سے بہتر کام یہ ہو گیا ہے, اور پھر بھی اس کے باوجود ہم کسی حافظ کو, کسی طالب علم کو, کسی عالم کو حقاص کی نگاہ سے اگر دیکھتے ہیں تو یہ ہماری جہالت اور کچھ نہیں ہے بس. تو میرا کہنے کا مقصد یہی ہے, آپ اپنے بچوں کو خوب تعلیم دو. انجینئر بناؤ, اپنے بچوں کو ڈاکٹر بناؤ, IAS بناؤ, IPS بناؤ, مگر یہ ہے وہ ان کو اتنی تعلیم ضرور ہونی چاہیے کہ جس سے ان کے اپنے دین کے جو ارکان ہیں وہ آنے چاہیے. قرآن شریف ان کو آنا چاہیے. جب ہمارے گھر میں کوئی ایسے حالات آ جاتے ہیں, پڑھنا جینا سب کے ساتھ لگا رہتا ہے, کسی گھر میں کوئی انتقال ہو جاتا ہے, کوئی میت ہو جاتی ہے, کوئی فوت ہو جاتا ہے, تو ایک یہاں کا ماحول بنا ہوا ہے. ہم کیا کرتے ہیں, 10-15 بچوں کو مدرسے سے بلاتے ہیں تو قرآن شریف پڑھوا دیتے ہیں, کھانا کھلا دیتے ہیں, ہماری ذمہ داری کرتی ہے. اصل تو یہ ہے کہ اگر میں پڑھا ہوا ہوں تو مجھے اپنے بڑوں کے نام سے خود قرآن شریف پڑھنی چاہیے. مدرسے کے بچے آگے قرآن شریف پڑھے, وہ تو اپنے گھروں کو چھوڑ کر جو آئے ہوئے ہیں وہ علم دین حاصل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. وہ اس لیے نہیں آئے ہوئے کہ وہ آپ کے گھر میں کوئی میت ہوگی اس میں جا کے قرآن شریف پڑھیں گے, وہ ان کو ثواب پہنچائیں گے. میں ٹھیکیداری تھوڑی ہے ان پہ آپ سے اس میں ثواب پہنچانے کی بھائی, تو اس میں حاصل کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. تو یہ آپ اپنے بچوں کو قرآن شریف خود پڑھائیں, خود آپ قرآن شریف پڑھیں, خود دوسروں کو ثواب پہنچائے, اور دنیا کے لائن سے جتنی بھی تعلیم دلا دے اپنے بچوں کو آپ, مگر یہ ہے کہ قرآن شریف ضرور پڑھائیں, یا کہیں پر بھی پڑھائیں. اچھا, جس طرح کی یہ بات آپ بتا رہے ہیں کہ بچوں کو مدرسے میں آرڈر دے دیتے ہیں کہ بھئی ہمیں 10 بچے بھیج دینا, کئی بار اگر نہ بھیجیں تو ایک طرح سے ناراضگی بھی کرتے ہوں گے لوگ. ناراضگی جو ہوتی ہے وہ جہالت کی وجہ سے ہوتی ہے. حالانکہ اگر شریعت کی آپ نگاہ سے دیکھتے ہیں, یہ گھر میں جا کر قرآن شریف پڑھنا اور کھانا کھلانا یہ شرعاً جائز نہیں ہے, شریعت کے ہاتھ میں جائز نہیں ہے. مگر چونکہ یہاں رسم بنی ہوئی ہے, بھائی فیروز بھائی میں نے آپ کے یہاں بھیج دیے, تو دوسرے بھائی کہیں کہ میرے یہاں نہیں بھیجے, ناراض ہو جائیں گے. تو یہ پورا ماحول اس طریقے سے بنا ہوا ہے بھائی, یہ پرمپرا شروع سے چلتی آ رہی ہے. اب کسی کو ایک دم منع کریں گے ناراض ہو جائیں گے. کوشش ہماری ذمہ داری کی ہماری یہی ہے کہ بھئی نظام بالکل ختم ہو جائے. قرآن شریف اگر آپ یہاں مدرسے میں پڑھتے ہیں یہ دعا ہو جاتی ہے تو ثواب سب کے لیے دعا ہو جاتی ہے, ثواب سب کو پہنچ جائے گا. یہ نہیں کہ کسی گھر میں جا کے قرآن شریف پڑھیں گے تبھی اس کو ثواب پہنچے گا. قرآن شریف یہاں رات کے بچے پڑھتے ہیں, شام میں ان کے لیے دعا ہو جاتی ہے, اور روز الحمدللہ ہمارے مسجد میں وظیفہ ہوتا ہے, بچے پڑھتے ہیں. تمام مرحومین کے لیے, تمام بیماروں کے لیے, تمام گاؤں والوں کے لیے, تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرتے ہیں بچے, اس میں سب شریک ہو جاتے ہیں. تو یہ کافی ہے الحمد. یعنی یوں کہیں تو لوگوں نے اپنی سہولیت کے حساب سے یہ رول بنا لیے ہیں, باقی یہ رول جو ہے آپ کے کہنے کے حساب سے جو مذہب کے حساب سے یہ رول نہیں ہے. میرے حساب سے شریعان جائز نہیں ہے. شریعان گھر میں بلانا, قرآن شریف پڑھوانا یہ جائز نہیں ہے. لوگوں نے اپنے آپ بنا لیے رول. یعنی کہیں تو لوگوں نے اپنی سہولیت کے حساب سے جہاں ان کو کمفرٹیبل لگتا ہے وہ اسی حساب سے چل لیتے ہیں. باقی وہ ایک کھانا کھلا دینا یا 10 بچوں کو بلا لینا یہ شریعت میں نہیں ہے, ایسا ہمیں بھی آج معلوم پڑا ہے. اچھا, جو لوگ علم سے دور ہیں, علم تو دیکھو صحیح معنی میں تو علماء ہی دیکھ سکتے ہیں, علم سے دور ہیں کہ بہت سارے, جیسے ابھی آپ نے یہ بتایا کہ بچوں کو گھر میں بلا لیتے. اچھا, ایک گھر میں یاسین شریف بھی پڑھائی جاتی ہے, تو اس کا وہ کیا مذہب میں ہے, کہتے ہیں کہ وہ ہے اس میں. قرآن شریف بابرکت کلام ہے, برکت والی چیز ہے. جس جگہ پڑھی جاتی ہے اس جگہ برکت والی ہو جاتی ہے. مگر یہ ہے کہ میرا گھر ہے تو قرآن شریف مجھے خود ہی پڑھنے چاہیے نا. یہ تھوڑی کہ 2-4 مزدوروں کو میں دے کر آؤں, قرآن شریف پڑھوا لوں, ان کو میں تیاری کے طور پر ان کو کچھ کھانا کھلا دوں, کچھ ہدیہ پیش کر دوں, یہ سب چیزیں نہیں ہے. برکت اس کی ہوگی, مگر یہ کہ میں خود پڑھوں, میرے بچے پڑھے گھر میں. ہم اپنے بچوں کو کیوں نہیں پڑھاتے جو سورہ یاسین پڑھ لے, وہ قرآن شریف پڑھ لے, کیوں مدرسے سے بچوں کو بلاتے ہیں. تو میری بس گزارش یہی ہے آپ کی چینل کے مادھیم سے, آپ اپنے بچوں کو خود پڑھائیں, آپ خود پڑھیں, خود قرآن شریف پڑھیں, آپ نہ کہ مدرسے کے بچوں کو بلائیں. مدرسے کے بچوں سے تعلق رکھنا, محبت کرنا, ان سے
शफकत रखना, ये अच्छी बात है, ये सवाब की चीज है। मगर ये कि शरन जायज नहीं है कि घर में कुरान शरीफ पढ़वाना या फिर सूरह यासीन पढ़वाना, ये सब चीजें, कुरान शरीफ पढ़वा के खाना खिलाना, ये सब चीजें मैं गलत मानता हूं। अच्छा जी, घर में कुरान शरीफ जैसे अभी आपने बात करी, यासीन शरीफ की हम बात कर रहे थे, महिलाओं को बुला लेती हैं, आपस में उनको पढ़वाती हैं, क्या वो भी इसी में आता है, क्या अलग है वो? ये अगर कोई महिला इकट्ठी कर कोई करना चाह रही है और कोई बिल्कुल किसी चीज को रस्म बना लिया है, रस्म शरीयत से हटकर जो चीज बनाई गई तो रस्म वो बिदात कहलाती है, वो शरीयत के अंदर जायज नहीं है। बाकी फिर वही बात दोबारा मैं दोहराऊंगा कि कुरान शरीफ खुद से पढ़े, आप इस तरह का माहौल ना बनाए आपके बीच इस बार या बचपन का उससे इकट्ठी कर ली या मदरसे के बच्चे बुला लिए तो उनसे कुरान शरीफ पढ़वा लिए, सब चीजें कर ली, तो ठीक है, कुरान शरीफ पढ़वाना भी अच्छी चीज है, कुरान शरीफ को देखना भी अच्छी चीज है, उसका सुनना भी अच्छी चीज है, मगर ये कि जो एक रस्म बना लेना ये बिदात है, इसके अलावा कुछ नहीं। यानी यूं कहे तो कि बच्चों को जो मदरसे से बुलाकर जो लोग हैं अच्छे अच्छे पकवान भी बनाते हैं, खिलाते हैं बच्चों को, वो भी बताया साहब ने बताया कि वो भी मना है। और कहीं ना कहीं एक तरह से लोगों ने एक रस्म बना ली है कि आज हमने बहुत सारी डिशें बनाई हैं, अगली बार हम और ज्यादा बनाएंगे, फिर महिलाओं को बुलाएंगे, फिर पढ़ेंगे। तो इनका कहना यह है कि कोशिश आप ये करें कि खुद ही इल्म हासिल करें और खुद ही कुरान पढ़ें, उसका सवाब भी बहुत है। और कहीं ना कहीं जो मजहब का फेरबदल जो कहीं ना कहीं हम लोग ही कर रहे हैं वो भी नहीं होगा। क्या मैं इस बात को सही कह रहा हूँ? बिल्कुल आपकी बात सही है और आपकी बात दुरुस्त है। यही है कि कुरान शरीफ हम खुद पढ़े, इससे बच्चे की तालीम में बहुत नुकसान होता है। मसलन बच्चों की जो 1 घंटा याद करने का रहता है दोपहर में, बच्चे अपने को जोर के बाद सुनाते हैं, दोपहर के बाद उसको बच्चे दोपहर में बैठ के याद करते हैं। जाहिर बात है अगर उस दोपहर में आप दावत में बुला लेंगे याद नहीं कर पाएंगे, वो याद नहीं कर पाएंगे, दोपहर में क्या सुनाएंगे। तो इससे घरों में जाकर बच्चों की तालीम में नुकसान होता है, इसके अलावा कुछ नहीं। अच्छा, मैं एक चीज और बता दूं कि मैंने वो चीज देखी है और हाफिज साहब से हाँ कराएंगे क्या इस चीज से सहमत है। देखिए, मैंने बहुत से मदरसों में देखा है कि बच्चे 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं और कई बच्चे ऐसे होते हैं जो तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ते हैं, यानी वो तहज्जुद की नमाज रात को 1 बजे के बाद होती है शुरू। तो उसमें क्या होता है कि जब बच्चे मदरसों में रहते हैं तो मुकम्मल नमाजें पढ़ते हैं, नमाज पूरी कसरत के साथ पढ़ते हैं। और मैं बताऊं आपको, सुबह बच्चे 4 बजे अजान पे उठ जाते हैं, फिर वो अपना नहाना धोना नमाज रोजा वो शुरू कर देते हैं, उसके बाद वो पढ़ाई में लग जाते हैं। पढ़ाई में लगने के बाद लगभग 10 बजे तक या 11 बजे तक मान लीजिए वो पढ़ाई करते हैं। उसके बाद जो 11 बजे से और 1 बजे का वक्त जो रहता है उस बीच वो थोड़ा आराम करते हैं, अपने जो जरूरत की चीज है वो अपने कपड़े धोने होते हैं या अपने सामान को सही से संभाल के रखना होता है, बहुत सारा टाइम होता है। अगर उसी टाइम में आप उनको अपने घर बुलाते हैं कि कुरान पढ़ दीजिएगा तो उस चीज उन बच्चों को आराम नहीं मिलेगा, क्योंकि फौरन फिर जोहर की नमाज होगी, नमाज पढ़ेंगे, नमाज पढ़ने के बाद फिर से उनको अपना जो कुरान है या कायदे हैं वो लेकर फिर से पढ़ाई के लिए लग जाना है। फिर असर तक वो पढ़ेंगे, असर के बाद फिर उसके बाद वो मगरिब की नमाज तक वो थोड़ा बहुत घूमें फिरेंगे, आराम करेंगे, फिर मगरिब में बैठ जाएंगे, फिर मगरिब के बाद मगरिब से और इशा तक फिर वो पढ़ाई करते हैं। क्योंकि जब मदरसे में बच्चा आता है तो उसमें बहुत सारी उसकी जिम्मेदारियां रहती है। तो क्या हाफिज साहब मैं सही बोल रहा हूँ? ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। बच्चों की तालीम का मामूल अल्हम्दुलिल्लाह आपने बताया सही इसी तरीके से है। जो सुबह में उठ जाते हैं फिर वो सुबह ही यानी कि अजान उसके वक्त ये पढ़ाई में शुरू हो जाते हैं, पढ़ना शुरू कर देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज से पहले 1 घंटा मुस्तकिल बच्चे पढ़ते हैं, जो बच्चे बिल्कुल वाले होते हैं। उसके बाद फिर नमाज पढ़ते हैं, नमाज के बाद अल्हम्दुलिल्लाह असातिज़ा भी आ जाते हैं, इस वाले बच्चे हैं उनका सबक हो जाता है। फिर इसी तरीके से 11:30 बजे तक पढ़ी होती है। 11:30 बजे के बाद फिर बच्चे खाना खाते हैं, फिर अल्हम्दुलिल्लाह 1 घंटा बच्चा बच्चे बैठते हैं, पूरा आराम से मिलते हैं, जोर भी करते हैं, जोर बाद फिर तालीम होती है। फिर आपने बताया असर के बाद फिर थोड़ा सा चहलकदमी करते हैं, इल्म लेते हैं थोड़ा बच्चे, मगरिब बाद फिर तालीम होती है, बच्चे फिर खाना खाते हैं, फिर ईशा की नमाज पढ़ लेते हैं। ईशा के बाद फिर बच्चे मुस्तकिल 1 घंटा। अच्छा, कई बार आपने ऐसा महसूस किया कि बच्चों को कोई 10 बच्चे 15 बच्चे लेकर के गए, और कितनी बार ऐसा होता है पढ़ाई होने के बाद थोड़ा खाना लेट हो गया या कोई भी वजह हो गई, उसके बाद बच्चों को खाना खिलाने में लेट हो गया, वहां से आने में लेट हो गया, और कई बार ऐसा होता होगा उनकी नमाज निकल जाती हो। क्या इसका जो नमाज निकलने का गुनाह है वो किसके साथ जाएगा?
جائے گا اور اس کا گناہ بھی جائے گا، نماز پڑھنے گا، اور بچے جو آ کر سبق نہیں سنائیں گے اس کا گناہ بھی اس کو ملے گا جو بچے کو اپنے گھر ملے گا. ویٹ کریں. چلیے یہ تو تھی بچوں کو لے کر کے بات. اب ایک بچے کی وشیش بات کر لیتے ہیں. جو بچہ ایک ہی بیٹھک میں جو قرآن پڑھا رہا ہے، آپ ہی کا وہ شاگرد ہے، یعنی کہیں آپ ہی کا وہ جو بھی آپ کی زبان میں بولتے ہوں گے، کس طریقے سے آپ نے اس کو تعلیم دی ہے، کتنے سال کا وقت لگا ہے؟ یہ بچہ نام عبداللہ ہے، بہار کا رہنے والا ہے. الحمدللہ بچہ شروع سے میرے پاس ہی پڑھا ہے، کم مہینے سے میرے پاس کیا ہے. اس بچہ ہے، میں نے کوشش کری ہے کہ بچہ اس لائق بن چکا ہے کہ ایک بیٹھے میں کانفرنس سنا. اور الحمدللہ اس سے پہلے بھی اس کے بھائی تھے، ان کا نام مفید تھا، جو ان کے بڑے بھائی تھے، وہ بھی پچھلے سال ایک بیٹھے میں کانفرنس سنا کر عالمی کوشش کر رہے ہیں. اچھا ایک سوال میں کر لیتا ہوں آپ سے، لاسٹ سوال ہے میرا. کئی لوگ ایسے ہیں جو اپنے کاموں کو جاتے ہیں، بال بچے دار ہو گئے ہیں، لیکن وہ قرآن نہیں پڑھے ہوئے ہیں. اگر وہ قرآن پڑھنا چاہے، کئی بار ہمیں لوگوں نے کہا بھی ہے کہ یار ہم قرآن پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن یہ سمجھو رات کو 7-8 بجے کے بعد کوئی ایسا وقت نکال پائیں گے آپ 1 گھنٹے تک جو وہ آپ کے پاس آئے مدرسے میں اور تھوڑا آپ سے سبق لیں یا پھر پڑھائی کریں؟ کیا آپ کے پاس کون سا وقت رہے گا؟ تو قرآن شریف ایک ایسی چیز ہے، تعلیم کا کوئی عمر قید نہیں ہے. انسان کسی بھی عمر میں پڑھ سکتا ہے اور کسی سے بھی پڑھ سکتا ہے. بہت سارے آدمی میرے سے بے تکلف ہے، میرے پاس آ سکتے ہیں. اور میں تو سب سے بہتر بات یہ بتاؤں گا کہ آپ جس بھی عالم سے آپ کا رابطہ ہے، جس امام سے آپ کا رابطہ ہے، جو آپ سے قریب ہے، جس سے آپ بے تکلف ہے، ان سے بات چیت کر سکتے ہیں. آپ ان سے اپنا رابطہ جوڑے، ان سے اپنا تعلق بڑھائیں آپ، اور ان سے آپ علم سیکھنے کی کوشش کریں، قرآن کی سیکھنے کی کوشش کریں. آپ انشاءاللہ اس میں آپ کو کامیابی ملے گی. تو آپ نے سن لیا، بہت ساری جو دین میں ہے، مذہب میں ہے، بہت باریکیاں ہیں. کہتے ہیں کہ مذہب بال سے باریک ہے سوچنے والے کے لیے. اور کہیں نہ کہیں ہم جب دنیا میں آئے ہیں تو ہمیں واپس بھی لوٹنا ہے. جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اس کے پاس ہمیں اپنا جا کر منہ بھی بتانا ہے. تو بہت ساری باتیں ہیں. آپ کو نویدن کروں گا، کوشش کریے گا کہ ایسی غلطیاں نہ کریں. رہیں گے آج کی خبر میں اتنا ہی. آپ دیکھ رہے تھے سن وارتا ٹی وی ہندی نیوز چینل، اتراکھنڈ کی آواز آپ کے ساتھ. جے ہند، جے بھارت.